बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। क्या टीवी एंकर्स की कमाई जायज़ है, हलाल है या फिर हराम है, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। गुज़श्ता दिनों हमारे सामने एक मामला आया कि अंसार अब्बासी साहब, जो कि मशहूर व मारूफ सहाफ़ी हैं, उन्होंने कहा कि साहब मैं अपना जो यूट्यूब चैनल है उसको डीमोनेटाइज़ करने जा रहा हूँ। उसकी वजह उन्होंने बताई कि इसमें जो इश्तिहारात आते हैं, जो एड्स आते हैं, तो उससे ये होता है कि शायबा है, उनको शक है कि इसमें जो तशहीर की जा रही है वो हराम चीज़ों की तशहीर की जा रही है। मिसाल के तौर पर जुए की तशहीर की जा रही है और उसके अलावा कुछ ऐसी चीज़ों की तशहीर होती है उसमें जो कि शरअन अ, हराम हैं। तो उस पर फिर उन्होंने ये बताया कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक का भी फ़तवा इस पर आ गया, या फिर उनकी भी ये तजवीज़ आ गई है कि इसको आपने डिमोनेटाइज़ कर लेना है, क्योंकि इश्तिहारात आपके हाथ में हैं। और ये तमाम तर मामला था। अब उसके बाद बहस छिड़ती जा रही है। जब लोगों ने कहा कि साहब यूट्यूब तो, और उसके बाद फिर टीवी, तो टीवी पर जब आप काम करते हैं तो उसके भी इश्तिहारात होते हैं, वो भी हराम चीज़ों के इश्तिहारात होते हैं। तो फिर उस पर आपकी क्या राय है? इस पर एक लंबी बहस छिड़ गई है। बहरहाल अंसार अब्बासी साहब ने बताया था कि जब ये सवाल उलमा के सामने रखा तो उन्हें मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने ये बताया। अब मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की बात सामने आ गई है कि यूट्यूब का चैनल आपकी मिल्कियत है, यानी ये आपकी अपनी ज़ाती मिल्कियत है, और जब आप इसे आमदनी के लिए इस्तेमाल करेंगे तो इसके तमाम इश्तहारात आपकी ज़िम्मेदारी होंगे। जबकि टीवी चैनल्स आपकी मिल्कियत नहीं है। मिसाल के तौर पर टीवी चैनल्स को ओनर्स कंट्रोल करते हैं, या फिर वो लोग कंट्रोल करते हैं, यानी जो आपसे, आप जिनके मातहत होते हैं, जो आप जिनकी सुपरविज़न में आप काम करते हैं। तो ये आपका मामला नहीं है, उनका मामला है। एक पूरी मार्केटिंग टीम या एडवर्टाइज़िंग डिपार्टमेंट होता है, वो उसको देखता है। बहरहाल ये आपका काम नहीं है, ये बताया मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने। वो कहते हैं चूँकि टीवी चैनल्स आपकी मिल्कियत नहीं, इसलिए इसमें आपकी ज़िम्मेदारी इस काम की हद तक महदूद रहेगी जो आप उजरत पर करें। अगर इस काम में कोई नाजायज़ उन्सर होगा तो काम करना भी नाजायज़ होगा। लेकिन अगर इसमें कोई नाजायज़ उन्सर ना हो तो मालिकान के किसी नाजायज़ काम की ज़िम्मेदारी आप पर आयद नहीं होगी। यानी कि आपके काम में अगर कोई 19-20 है तो उसकी ज़िम्मेदारी आप पर आयद हो सकती है, वगरना ये ज़िम्मेदारी आप पर आयद नहीं होती। अंसार अब्बासी साहब ने बताया था कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब के कहने पर या फिर उनकी तकरीर सुनकर उन्होंने अपने चैनल को डीमोनेटाइज़ करने का फ़ैसला किया है। उनके अच्छे खासे व्यूज़ भी आते हैं अंसार अब्बासी साहब के, क्योंकि वो अंदर की ख़बरें देते हैं। तो ये तमाम तर मामला ऐसे है। और ज़ाहिर है उन्होंने कुछ हवाले दिए और बताया कि मुफ्ती तकी उस्मानी से उन्होंने रुजू किया, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब से उन्होंने रुजू किया, मुफ्ती अब्दुल रशीद से और मुफ्ती काका खैल को रहनुमाई के लिए मुख्तलिफ सवालात भेजे, और कुछ इंटरनेट से भी तहकीक की। ये बताया था अंसार अब्बासी साहब ने। उन्होंने ये भी बताया था कि इस मामले पर 2 किस्म के ख़यालात पाए जाते हैं। एक, जो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने कहा कि आपका इश्तिहारात पर कंट्रोल नहीं है, और जिस किस्म के इश्तिहारात यूट्यूब पर आते हैं इस्लामी नुक्ता नज़र से वो हराम है, जो आप नहीं देख सकते और ना ही उसका मुनाफा ले सकते हैं। और अगर आप यूट्यूब से मुनाफा लेते हैं तो ये हलाल कमाई नहीं होगी। अपने व्लॉग में उनका ये भी बताना था कि इस हवाले से फतवे भी दिए गए कि अगर आप मुख्तलिफ शराइत को पूरा करते हैं तो मुनाफा ले सकते हैं, लेकिन इसके लिए देखना होगा कि किस किस्म के इश्तिहारात यूट्यूब पर चल रहे हैं, और यूँ मुनाफा लेने की गुंजाइश निकाली गई। लेकिन ये मामला अभी तक मशकूक है, यानी आप जो भी कमाई ले रहे हैं ये कमाई भी मशकूक है। अंसार अब्बासी साहब ये भी बताते हैं कि यूट्यूब की कमाई हलाल है या हराम, इसका फ़ैसला तो उलमा करेंगे, लेकिन उन्हें ये काम मशकूक लगा है। इसीलिए काफ़ी सोच विचार के बाद उन्होंने यूट्यूब से किनारा कशी इख्तियार करने का फ़ैसला किया। तो यूट्यूब से मोनेटाइजेशन के हवाले से, यानी वैसे तो अंसार अब्बासी साहब काम करते हैं, ठीक-ठाक काम करते हैं, अच्छा काम करते हैं। यूट्यूब से मोनेटाइजेशन की हद तक उन्होंने अपने आप को दूर कर दिया है, लेकिन वो यूट्यूब चैनल यानी काम कर रहे हैं उस पे। वो कहते हैं वो शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ने उनकी रहनुमाई की है और उलमा से बात करने के बाद ये फ़ैसला किया है। अब उनके जितने व्लॉग्स होंगे उस पर कोई मोनेटाइजेशन नहीं होगी और यूट्यूब
کا ان کے چینل پر کوئی اختیار نہیں ہوگا، یہ انصار عباسی صاحب کا بتانا ہے۔ تو دیکھیں یہ معاملہ بڑا پیچیدہ ہے، اس بارے میں آپ یعنی بات نہیں کر سکتے، اور اس پر صرف اور صرف علماء کرام اگر لب کشائی کریں تو یہ حتمی رائے ہوگی۔ ابھی بھی ایک ابہام ہے، ابھی بھی ایک جو پوری پکچر ہے وہ ہمارے سامنے نہیں آئی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ علماء کرام کو مزید سامنے آنا ہوگا اور ہم تک رہنمائی ظاہر کرنی پڑے گی، تب ہی جا کر بہت سارے لوگ جو کہ یوٹیوب سے کمائی کرتے ہیں، یوٹیوب ان کا ذریعہ آمدن ہے، تو ان میں ایک تشویش کی لہر بھی ہے، ایک یعنی افسوس کی لہر، ایک ندامت کی لہر بھی ہے کہ اتنے جب آپ دیکھیں نا کہ جید علماء کرام جب یہ بتا رہے ہیں، مفتی تقی عثمانی صاحب شیخ الحدیث، تو وہ بتا رہے ہیں، اس کے علاوہ ڈاکٹر ذاکر نائک، ان کے دینی کام سے تو ہر کوئی یہ کہے گا کہ صاحب کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی جو رائے ہے وہ ایک حیثیت رکھتی ہے، لیکن اگر ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا پروفائل دیکھا جائے تو گزشتہ دنوں جو پاکستان میں کچھ اسکینڈلز بنے، کچھ خبریں بنی، تو اس میں پھر ڈاکٹر صاحب یعنی اس سے آزاد نہیں ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کو اس کا الزام دیا جاتا ہے کہ صاحب آپ اس کو بہت بہتر ڈیلیور کر سکتے تھے، جو کہ آپ نے نہیں کیا۔ مثال کے طور پر آپ نے وہ سین دیکھا کہ جس میں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے سوال ہوتا ہے اور پھر وہ بتا دیتے ہیں کہ پبلک پراپرٹی ہیں خواتین، اور اس سے بھی پہلے ڈاکٹر ذاکر نائک بتا دیتے ہیں، ایک لڑکی جب ان سے سوال کرتی ہے کہ آپ کا سوال غلط نہیں، آپ غلط ہیں، تو یہ ایک ایسا معاملہ بنتا جا رہا ہے کہ اب ظاہر ہے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا جو پروفائل ہے وہ بڑا مشکوک ہے، لیکن اسلامی نقطۂ نظر سے، دینی نقطۂ نظر سے ان کی جو رائے ہے وہ مصمم ہے، وہ یعنی حتمی رائے ہوگی، وہ رائے بڑی حیثیت کی حامل ہوگی۔ اس بات سے یعنی میں بھی انکار نہیں کر سکتا، آپ بھی انکار نہیں کر سکتے، کیونکہ ڈاکٹر ذاکر نائک بہرحال ایک عالم دین ہے، بہرحال ایک بہت بڑا نام ہے، تو ان سے رہنمائی لینی چاہیے، یا ان کی جو بھی بات ہے اس کو بھی کنسیڈر کیا جانا چاہیے۔ اس کے علاوہ مفتی تقی عثمانی صاحب نے بتایا کہ جو ٹی وی کے اشتہارات ہوتے ہیں، یعنی جب آپ ٹیلی ویژن چینلز پر ایڈز دیکھتے ہیں تو مختلف ایڈز آتے ہیں، اس میں تو یہ بھی ایڈ آتا ہے نا کہ ایک خاتون، جی ہاں، اب اس کو جب ہم نے میڈیا میں پڑھا تو پکٹوریل ڈپکشن آف ویمن کے عنوان سے پڑھا، کہ جس میں آپ دیکھیں نا کہ ایک خاتون کی جہاں ضرورت نہیں ہوتی، مثال کے طور پر ایک اشتہار ہے کہ جس میں مردوں کو شیو کرنی ہے اپنی بیئرڈ، تو اس میں بھی خاتون کے ہاتھ میں ریزر، تو یہ اس کی تک سمجھ نہیں ہے، اس کی منطق سمجھ نہیں آئی کہ خاتون کی تو بیئرڈ نہیں ہوتی، ایک مرد کی ہوتی ہے، تو اس کو ہی سامنے آنا چاہیے، لیکن تشہیر کے نئے طریقہ کار یا پھر آپ دیکھیں کہ زومانی طریقہ کار آ چکے ہیں، اور اس میں یہ بھی ہوتا ہے۔ تو کیا ٹی وی پر جو خواتین آتی ہیں، آپ کے مطابق، علماء کرام کے مطابق، وہ تو بے پردہ ہوتی ہیں، ان کو پردے میں آنا چاہیے، اور ایک پورا یعنی علماء کرام نے بتا دیا ہے کہ ان کا حلیہ کیسا ہونا چاہیے، ان کا لباس کیسا ہونا چاہیے، لیکن ٹی وی پر جو اشتہارات چلتے ہیں تو وہ بھی بڑے مشکوک ہوتے ہیں۔ تو اگر یوٹیوب کی حد تک، کیونکہ یوٹیوب کے جو ہم تو کنٹرول نہیں کر رہے ہوتے یوٹیوب کے ایڈز، یعنی میں کنٹرول نہیں کر رہا ہوتا، یوٹیوب کی ایک اس کا الگورتھم ہے، تو اس کو بھی جو کنٹرول کر رہا ہے تو وہ یوٹیوب کر رہا ہے، میں تو نہیں کر رہا، یعنی چینل میرا ہے، لیکن آمدنی میں تو اپنے کنٹینٹ کے ذریعے آمدنی کر رہا ہوں نا۔ تو اگر کوئی بھی ایسی چیز، مثال کے طور پر میرے کنٹینٹ میں کوئی خرابی ہو، یعنی کوئی بدنیتی پر مبنی کوئی کنٹینٹ ہو، تو اس کی ذمہ داری مجھے لگتا ہے کہ مجھ پر عائد ہونی چاہیے، بجائے اس کے کہ جو اشتہارات جو آٹومیٹڈ طریقے سے آتے ہیں، جو مجھ سے نہیں پوچھے جاتے، جو آپ سے نہیں پوچھے جاتے، اگر آپ یوٹیوبر ہیں تو اس کی ذمہ داری مجھ پر عائد نہیں ہونی چاہیے۔ یہ میرا ایک خیال ہے جو کہ مجھے لگتا ہے کہ ٹھیک ہو سکتا ہے، غلط ہو سکتا ہے، لیکن اگنور نہیں کیا جانا چاہیے۔ ہر کسی کی اپنی اپنی رائے ہو سکتی ہے، خاکسار کی بھی ایک رائے ہے، ظاہر ہے اس رائے کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ بہرحال اس کے بعد یہ جو بحث ہے وہ اب بڑھتی جا رہی ہے، پھلتی پھولتی جا رہی ہے، اور یہ ایک ابہام ہے، ایک ویگ بات ہو گئی ہے، مبہم بات ہو گئی ہے، لیکن اب ظاہر ہے علماء کرام ہیں، یعنی وہ خود بھی آپ دیکھیں
मुफ्ती तारिक मसूद साहब एक यूट्यूब चैनल चलाते हैं, तो वो भी यूट्यूब पर हैं। उसके अलावा मुख्तलिफ आलिम दीन हैं। मौलाना तारिक जमील साहब, मुझे ये अंदाज़ा नहीं कि वो मोनिटाइजेशन वाला क्राइटेरिया फॉलो करते हैं या फिर नहीं, लेकिन वो भी यूट्यूब पर मौजूद हैं। तो अगर कोई शख्स यूट्यूब पर इस्लाह की गरज से या फिर हकीकी मालूमात की गरज से आता है और लोगों में शऊर फैलाता है, और उसके बाद यूट्यूब पर वो मौजूद है, और उलमा कराम का ये फतवा है कि साहब वो कमाई इटसेल्फ हराम है, तो ये उलमा कराम को एक यूनानिमसली आना होगा और उसके बाद बताना होगा कि साहब ये चीज़ है कि जो आपको फॉलो करनी चाहिए। अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होती है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।